हाफिज अब्दुल्ला साहब, सबसे पहले तो असद कैसर साहब की रिहाइश गाह पे जो ऑपोजिशन का इजलास हुआ, ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस में शमूलियत को लेकर शायद खान अब्बासी साहब वाय पाकिस्तान पार्टी ने तो फैसला कर लिया कि ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस का हिस्सा बनेंगे, लेकिन क्या जमीयत उलमा इस्लाम पे अभी तजब्जुब का शिकार है? कुछ कंसर्न्स हैं, सोच विचार अभी भी हो रही है? मेरे ख्याल में ये जो इजलास हुआ है असद कैसर के घर पर, बुनियादी तौर पर ये सिर्फ मुशावरत की हद तक महदूद है कि तमाम अपोजिशन पार्टियों की क़ियादत यहाँ बैठ के उनकी एक बैठक हुई, उसमें बाकायदा उसूली तौर पर इत्तेहाद का फैसला नहीं हुआ है। तो लिहाजा जमीयत उलमा इस्लाम न तजब्जुब का शिकार है और न जमीयत उलमा इस्लाम को तजब्जुब है मौजूदा सिस्टम, मौजूदा हुकूमत, मौजूदा असम्बलियों के बारे में। तो लिहाजा मुशावरत की हद तक तमाम पार्टियों की क़ियादत इस बात पर मुत्तफिक है कि पाकिस्तान में मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है और जो पार्लियामेंट है, जो हुकूमत है, ये अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है, न हुकूमत अवाम की नुमाइंदा हुकूमत है। यहाँ तक इस पर तो सारी जमातें मुत्तफिक हैं। तो या इस हद तक तो ये सिर्फ मजलिस मुशावरत, यानी कॉमन एजेंडा तो ये है कि हुकूमत, जी हाफिज साहब, ये यानी कॉमन एजेंडा ये है सर कि इनलेजिटिमेट हुकूमत है, हुकूमत के पास लेजिटिमेसी कोई नहीं है, ये अवाम के वोटों से नहीं आई है, गवर्नमेंट धांधली ज़दा है। इसी को लेके 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने का इरादा रखती है। अगर एजेंडा जमीयत उलमा इस्लाम फे का भी यही है तो क्या JUI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देगी कम अज़ कम 8 फरवरी के इस एहतजाज को लेकर? नहीं, इस मजलिस मुशावरत में जो असद कैसर के घर पर हुआ, इसमें ये फैसला नहीं हुआ है कि 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ एहतजाज का ऐलान कर चुकी है और बाकायदा जमीयत उलमा इस्लाम उसका हिस्सा बनेगी। कम से कम जमीयत उलमा इस्लाम की हद तक ये फैसला नहीं है। बाकी दिगर जमातें जो तारीख तहफ़्फ़ुज़ आइन का हिस्सा है, बेशक वो इस एहतजाज में शामिल हो सकती है, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम की प्लेटफार्म पर या इस असद कैसर के घर पर जो मुशावरत हुई, इसमें यह फैसला नहीं हुआ है। न बाकायदा अलायंस और इत्तेहाद का फैसला हुआ है, न बाकायदा इत्तेहाद और वहदत की सूरत में तहरीक चलाने का सूरत में तहरीक चलाने का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है। क्या JUI ये समझती है सर कि ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बनना चाहिए या मुत्तहिदा जद्दोजहद करनी चाहिए इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज को? मैं तो ये समझता हूँ और JUI भी समझती है कि अगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ हो, जैसे कि इस मजलिस मुशावरत के बाद शायद खान अब्बासी ने जो चंद कलिमात मीडिया के सामने पेश की, जो उस पर मुशावरत हुई थी, चंद नुकात, उसमें यही था कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं, इस पर तमाम जमातों का इत्तेफाक है। पाकिस्तान में आइन की अमलदारी नहीं, इस पर तमाम जमातों का इत्तेफाक है। पाकिस्तान में असम्बली अवाम की नुमाइंदा असम्बली नहीं है और न हुकूमत अवाम की नुमाइंदा है। तो फिर हल क्या होना चाहिए? नया इलेक्शन। इस हद तक मुशावरत में इन बातों पर इत्तेफाक है। बाकी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात हो तो गैर जानिबदाराना और साफ और शफाफ, उसके लिए उन कुव्वतों को जो ज़र और जोर की बुनियाद पर इंतखाबात और इलेक्शन को हमेशा हाईजेक करना चाहते हैं और हाईजेक कर रहे हैं, उसको इंतखाबात की प्रोसेस से दूर होना चाहिए। ठीक सर, जब रूल ऑफ लॉ की बात हुई और ये समझा कि ये जो असम्बलियां हैं वो जाली हैं, तो मुझे याद है मौलाना फजल रहमान साहब ने पार्लियामान के फ्लोर पर ये कहा था कि ये जो कुछ होना था वो तो हो गया, अब इसी सिस्टम के साथ जो है गुजारा करना है, मामला चलाना है। और फिर ही 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी हुई, तो अगर जमीयत उलमा इस्लाम फे साथ ना देती तो 26वीं आईनी तरमीम भी ना होती। तो अभी तो कंसर्न्स ये भी हैं ऑपोजिशन को कि फिर कोई ऐसी कोई तरमीम आती है और फिर जमीयत उलमा इस्लाम फे गवर्नमेंट का साथ दे देती है तो हाथ तो उनके मजबूत होते हैं फिर। नहीं, बात यह कि 26वीं आईनी तरमीम से पहले जो आईनी मुसवदा पेश किया गया, जिसको मौलाना साहब ने काला नाग और सांप से ताबीर किया है, तो अगर जमीयत उलमा इस्लाम उसका रास्ता न रोकती तो आपके ख्याल में अब आज आप आइन का चेहरा क्या होता? तो ये तो जमीयत उलमा इस्लाम का शुक्रिया कौम को भी अदा करना चाहिए और तमाम कुव्वतों को कि जमीयत उलमा इस्लाम ने हुकूमत का उस काला नाग और काले सांप का रास्ता रोक लिया। तो जब मुसीबतें सामने आई तो जमीयत उलमा इस्लाम ने उस मुसीबत का सामना और उसको रोकने के लिए
26ویں علی ترمیم کی صورت میں جو 56 کلاسز میں وہ ترمیم چاہتے تھے، ہم نے 22 تک محدود کیا، لیکن میرے خیال میں جمعیت کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے تھا، ورنہ آپ کی 73 کی آئین کے چہرہ ہی بگاڑ جاتا۔ ٹھیک، کامران مرزا صاحب نے 2 روز پہلے یہ کہا کہ ہمیں تو یہ کہا گیا تھا کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، یہ تو پارلیمانی کمیٹی کے پہلے اجلاس کے اندر پتہ چلا کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب نہیں ہوں گے۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ نے کسی نہ کسی جگہ پہ جب یہ اظہار خود کامران مرزا صاحب کر رہے ہیں، جے یو آئی کر رہی ہے کہ ہمیں بھی اندھیرے میں رکھا، تو کیا اندھیرے میں رکھا گیا آپ کو اور یہ کام آپ کے کاندھے پہ رکھ کے کرا لیا گیا؟ یہ بات صحیح ہے آپ کی، یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ ہمارے ساتھ مختلف اوقات میں واضح ہو چکے پی ڈی ایم کے زمانے میں بھی اور اس مرحلے پر بھی جس کی نشاندہی آپ نے کی، لیکن وہ وعدہ نہیں نبھایا گیا۔ تو جب نہیں نبھایا گیا تو جس نے دھوکہ دیا، آپ ان سے اس سوال کا جواب پوچھیے۔ ہم تو اتنا ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں یقین دلایا تھا اور ہم نے یہ کہا تھا کہ ٹھیک ہے 26ویں یعنی ترمیم میں یہ ایک کلاس جو آپ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ سینیارٹی کی بنیاد پر نہ ہو، لیکن یہ جو ابھی منصور علی شاہ سینیارٹی کی بنیاد پر ان کا حق بنتا ہے، اس کو سینیارٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس ہونے دے، اس کے بعد پھر 26ویں یعنی ترمیم کے تقاضے کے مطابق چیف جسٹس ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا، لیکن مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں نے نہیں نبھایا۔ تو اس کی شکایت آپ نے کنسرن فورم کے اوپر کی، اور اگر ظاہر ہے ریڈریسل نہیں ہوتا اور جمعیت علماء اسلام فے یہ سب جب آپ کے خیال میں جب میں میڈیا پر کہہ رہا ہوں، ہمارے اور دوست میڈیا پر کہہ رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں اس کے ساتھ نجی مجلسی میں یہ بات نہیں اٹھ کی ہوگی؟ ٹھیک، تو اس کے باوجود بھی آپ کو لگتا ہے کہ جمعیت علماء اسلام فے کو بھی سوچ بچار کرنی چاہیے کہ سڑک پہ آنا ہے، پارلیمان کے اندر جدوجہد کرنی ہے، یا کس طریقے سے حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے؟ یہ کہ کم سے کم جمعیت علماء اسلام کی حد تک تو ہمارا فیصلہ موجود ہے کہ ہم پارلیمان کے محاذ پر بھی اور عوامی محاذ میں بھی، دونوں صورتوں میں، ایوان ہو یا میدان ہو، ہم تو اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں، جے اپوزیشن کی کردار ادا کر رہی ہے۔ ہمارا راستہ، موقف، ہدف اور منزل، بیانیہ سب کچھ معلوم ہے۔ اب دیگر اپوزیشن جماعتوں کا موقف آگے کیا ہونا چاہیے، وہ کیا کرنا چاہتی ہے، جمعیت علماء اسلام سے کیا تعاون چاہتی ہے، وہ آگے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے سر، لاسٹلی ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن کی ایک بڑی پارٹی ہے، اور جب آپ یہ کہتے ہیں کہ انتخابات جعلی ہیں اور دھاندلی زدہ ہے، تو کے پی کے اندر تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے، تو اس حد تک آپ پی ٹی آئی کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں تو ان کو بھی یہ ریئلائز کراتے ہیں کہ یہ بھی جعلی ہے انتخابات؟ یہ تو میرے سامنے مولانا صاحب نے کہا ہے، میرے سامنے اسد قیصر والے تھے، مولانا صاحب نے ان کو لائٹ موڈ میں کہا کہ ہمیں تو خیبر پختونخوا کی الیکشن پر بھی اعتراض ہے، خیبر پختونخوا میں ہمیں ہروایا گیا اور آپ لوگوں کو جتوایا گیا۔ مولانا صاحب نے ہنس کے مسکراتے ہوئے لائٹ موڈ میں ان کو یہ کہا ہے۔ تو اگر ہم الیکشن کی بات کرتے ہیں، نیا الیکشن کی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی ملک میں نئے انتخابات ہو اور خیبر پختونخوا میں نہ ہو، لیکن پورے ملک میں انتخابات ہو۔ ہم پورے ملک کی بات کرتے ہیں اور پورے ملک میں الیکشن نہیں ہوا ہے، ایکشن ہوا ہے۔ دیکھیے حضرت، وہاں پہ تو مولانا صاحب نے لائٹر نوٹ پہ کہا ہوگا، لیکن ظاہر ہے جمعیت علماء اسلام فے اندر سے تو یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بڑی بینیفیشری ہے کے پی میں، اور اس کا نقصان پہنچا ہے جمعیت علماء اسلام فے کو۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بنیادی نقطہ ایسا ہے جو اتحاد نہیں ہونے دے گا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ؟ دیکھیے میری بات سنیں، جب ہم اس نقطے پہ آئیں گے کہ ہم نے اتحاد کی طرف جانا ہے یا نہیں، اگر فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ اپوزیشن جماعتیں جو کل سے اسد قیصر کے در پر اس کی بیٹھک ہوئی، یہ فیصلہ کرتی ہے بشمول تحریک انصاف، بشمول جمعیت علماء اسلام، کہ ہم نے آگے متحد ہو کر ایک گرینڈ الائنس کی شکل میں ہم نے آگے جانا ہے، تو پھر اس کا وہ نکات، وہ مشترکات، وہ کامن چیزیں تو سامنے لانی ہوگی جو ان تمام پارٹیوں کا اس پر اتحاد ہو۔ البتہ الیکشن کے معاملے پر جمعیت علماء اسلام کا ایک ہی موقف ہے، اگر الیکشن ہے تو پھر پورے ملک میں اس میں خیبر پختونخوا بھی شامل ہے۔ بہت بہت شکریہ۔